आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की 4 ऐसी बड़ी फाउंडेशंस के बारे में जो पाकिस्तान में बिला सूद लोगों को कर्ज देती हैं और पूरे पाकिस्तान से कोई भी इनमें से किसी भी फाउंडेशन से कर्जे हसना ले सकता है। अगर आप इनसे कर्ज लेते हैं तो आपसे किसी तरह का कोई सूद नहीं लिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ दोस्तों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल ग्रो विद हैदर। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ो अमान में रखें। तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो पूरी देखें ताकि आपको तमाम फाउंडेशंस के बारे में मालूमात अच्छी तरह समझ आ सकें और आपको यह भी मालूम हो आप किस फाउंडेशन से कितना कर्ज ले सकते हैं। अगर आप छोटे पैमाने पर कोई कारोबार करना चाहते हैं या अपनी ज़ाती ज़रूरत के लिए कर्जा लेना चाहते हैं या आपको किसी इमरजेंसी में पैसों की ज़रूरत है, आप अपने घर की मरम्मत या तमीर के लिए भी कर्जा ले सकते हैं। आप किसी बीमारी के इलाज के लिए हेल्थ लोन भी ले सकते हैं। आप काश्तकारी के लिए बिलासूद कर्ज भी ले सकते हैं या इसके अलावा आपको किसी भी तरह से पैसों की जरूरत होती है तो आप इन 4 इदारों से इंटरेस्ट फ्री लोन ले सकते हैं। ये कर्जे आपको आसान शराइत पर दिए जाते हैं। बहुत से लोग अपनी वीडियोस में यह दावा करते हैं कि आपको बगैर किसी गारंटी के लोन दिया जा रहा है, मगर ऐसा हरगिज नहीं है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसा बैंक या इदारा हो जो बगैर गारंटी के कर्ज देता हो। अगर बैंक आपको जाती गारंटी पर भी कर्ज देगा तो उसके बदले आपसे कुछ कागजात लेगा या आपसे एक मुआहदा करेगा या आपने जो रकम ली है उस रकम के चेक गारंटी के तौर पर अपने पास रखेगा। ये जाती जमानत होती है। इसके अलावा अक्सर बैंक आपसे शख्सी जमानत लेने के बाद आपको कर्ज देते हैं। लोन देने से पहले गारंटी इसलिए ली जाती है ताकि लोन वापसी के लिए अदारे को किसी परेशानी का सामना ना करना पड़े। जो इदारे आपको बिलासूद कर्ज दे रहे हैं इनमें पहला इदारा है अखुवत माइक्रो फाइनेंस बैंक, दूसरा इदारा है अल खिदमत फाउंडेशन, तीसरा इदारा है तूबा फाउंडेशन और चौथे इदारे का नाम है आगाही पाकिस्तान। आज की इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि आप इन इदारों से कितना लोन हासिल कर सकते हैं और ये इदारे आपको लोन किन शराइत पर देते हैं। वीडियो का बाकायदा आगाज करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली दफा आए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेट कर लें ताकि आइंदा आने वाली मालूमाती वीडियोस आपको बर वक्त और सबसे पहले मिलती रहें। अखुवत फाउंडेशन एक फलाही इदारा है जिसका क़याम 2001 में हुआ था। अखुवत फाउंडेशन आपको इस्लामी असूलों के मुताबिक इंटरेस्ट फ्री यानी बगैर किसी सूद के कर्ज देता है। अखुवत फाउंडेशन आपको 8 तरह के कर्ज फराहम करता है। पहली कैटेगरी है फैमिली एंटरप्राइज लोन। इस कैटेगरी में आप 10,000 से 50,000 रुपए तक कर्ज छोटे मोटे कारोबार के लिए ले सकते हैं। दूसरी कैटेगरी है एग्रीकल्चर लोन। अगर आप किसान हैं और आपका अपना खेत है या आप किसी और के खेत में ठेके पर काम करते हैं और आपको अपने खेत में फसल की काश्तकारी के लिए पैसों की जरूरत है तो इस कैटेगरी में भी आप 10,000 से 50,000 रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। तीसरी कैटेगरी है लिबरेशन लोन। अगर आपने किसी जगह से कर्जा लिया था और वो आपको वक्त से पहले कर्ज वापसी के लिए परेशान कर रहे हैं या अदायगी का वक्त खत्म हो चुका है और आप कर्ज वापस नहीं कर सके जिस वजह से कर्ज देने वाले आपको परेशान कर रहे हैं तो इस सूरत में आप 10,000 से 1 लाख तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। चौथी कैटेगरी है हाउस लोन। इस कैटेगरी से आप घर की मरम्मत वगैरह के लिए 30,000 से 1 लाख रुपए तक कर्ज हासिल कर सकते हैं। पांचवी कैटेगरी है एजुकेशन लोन। इस कैटेगरी में आप तलीमी मकासद के लिए 10,000 से 50,000 तक कर्ज ले सकते हैं। छठी कैटेगरी है हेल्थ लोन। इस कैटेगरी से आप किसी सीरियस बीमारी के हवाले से 10,000 रुपए से 50,000 रुपए तक का लोन हासिल कर सकते हैं। सातवीं कैटेगरी है मैरिज लोन। इस कैटेगरी से आप अपनी बहन या बेटी की शादी के अखराजात के लिए 10,000 रुपए से 50,000 रुपए तक लोन हासिल कर सकते हैं। आठवीं कैटेगरी है इमरजेंसी लोन। इस कैटेगरी में आप अखुवत फाउंडेशन की जानब से किसी भी इमरजेंसी की सूरत में 10,000 रुपए से लेकर 50,000 रुपए तक का लोन हासिल कर सकते हैं। इन तमाम कैटेगरीज में आप अखुवत फाउंडेशन से अपनी जरूरत के मुताबिक जितना भी लोन लेंगे उतना ही लोन आपको मुकर्ररा मुद्दत में वापस करना होगा। आपसे किसी भी कैटेगरी के लोन पर 1% भी सूद नहीं लिया जाएगा। आप अखुवत फाउंडेशन से किस तरह लोन हासिल कर सकते हैं इस बारे में तफसीली वीडियो हमारे चैनल पर पहले से मौजूद है और वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। दूसरा फलाही इदारा है अल खिदमत फाउंडेशन।
یہ ادارہ بھی آپ کو مواخات کی بنیاد پر اسلامی اصولوں کے مطابق انٹرسٹ فری لون فراہم کرتا ہے۔ یہ لون آپ کو قرض حسنہ کے طور پر دیا جاتا ہے۔ الخدمت فاؤنڈیشن آپ کو 3 کیٹیگریز میں سود سے پاک لون دیتا ہے۔ پہلی کیٹیگری ہے اسمال بزنس لون۔ اس کیٹیگری میں آپ اپنے چھوٹے کاروبار کے لیے 20,000 روپے سے 75,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسری کیٹیگری ہے لون فار آرفنز مدر۔ اگر آپ کے خاندان میں کوئی بیٹا یا بیٹی ہے اور وہ اپنی والدہ کے زیر کفالت ہے تو والدہ اپنے چھوٹے کاروبار کے لیے 20,000 سے 75,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتی ہے۔ تیسری کیٹیگری ہے لبریشن لون۔ اس کیٹیگری میں آپ 50,000 روپے تک لون حاصل کر سکتے ہیں۔ الخدمت فاؤنڈیشن سے بھی آپ بآسانی بغیر کسی سود کے قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ تیسرا فلاحی ادارہ ہے طوبہ فاؤنڈیشن۔ طوبہ فاؤنڈیشن آپ کو 5 کیٹیگریز میں انٹرسٹ فری لون دیتا ہے۔ پہلی کیٹیگری ہے فیملی انٹرپرائز لون۔ اس کیٹیگری میں آپ کسی نئے چھوٹے کاروبار کے حوالے سے 10,000 سے 30,000 کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسری کیٹیگری ہے لبریشن لون۔ اس کیٹیگری میں بھی آپ 10,000 سے 30,000 روپے کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ تیسری کیٹیگری ہے ایجوکیشن لون۔ اس کیٹیگری میں آپ تعلیم کے حوالے سے 25,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ چوتھی کیٹیگری ہے میرج لون۔ اس کیٹیگری میں آپ شادی کے اخراجات کے حوالے سے 25,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ پانچویں کیٹیگری ہے ایمرجنسی لون۔ اس کیٹیگری میں آپ زیادہ سے زیادہ 5,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ طوبہ فاؤنڈیشن سے قرض حاصل کرنے کے لیے آپ طوبہ فاؤنڈیشن کے ہیڈ آفس فون کر سکتے ہیں۔ ہیڈ آفس کا ایڈریس اور فون نمبر آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ چوتھا فلاحی ادارہ ہے آگاہی پاکستان۔ یہ ادارہ آپ کو 9 کیٹیگریز کے لون فراہم کرتا ہے۔ پہلی کیٹیگری ہے جنرل لون۔ اس کیٹیگری سے آپ 20,000 روپے سے 65,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ دوسری کیٹیگری ہے ایگریکلچر لون۔ اس کیٹیگری سے آپ 15,000 روپے سے 75,000 روپے تک لون حاصل کر سکتے ہیں۔ تیسری کیٹیگری ہے لائف سٹاک لون۔ اس کیٹیگری سے جانوروں کا کاروبار کرنے والے افراد 20,000 روپے سے 1.5 لاکھ روپے تک کا لون لے سکتے ہیں۔ چوتھی کیٹیگری ہے مائکرو انٹرپرائز لون۔ یہ لون خاص طور پر ان افراد کو دیا جاتا ہے جو پہلے سے کسی کاروبار سے منسلک ہیں۔ اس کیٹیگری میں 70,000 روپے سے 2 لاکھ روپے تک لون حاصل کر سکتے ہیں۔ پانچویں کیٹیگری ہے انٹرسٹ فری لون۔ اس کیٹیگری میں لون احساس پروگرام کے تحت دیا جائے گا۔ اس کیٹیگری میں آپ زیادہ سے زیادہ 75,000 روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ چھٹی کیٹیگری ہے سولر ہوم سولوشن لون۔ اگر آپ اپنے گھر میں یا اپنے کاروبار کی جگہ پر سولر سسٹم لگوانا چاہتے ہیں تو اس حوالے سے آگاہی پاکستان سے آپ 5,000 روپے سے 2,60,000 روپے تک قرض حاصل کر سکتے ہیں۔ ساتویں کیٹیگری ہے آٹو لون۔ اس کیٹیگری میں آپ 40,000 روپے سے 2 لاکھ روپے تک لون حاصل کر سکتے ہیں۔ آٹھویں کیٹیگری ہے ایجوکیشن فائنانس۔ اس کیٹیگری کے تحت آپ 50,000 روپے سے 5 لاکھ روپے تک کا لون حاصل کر سکتے ہیں۔ نویں کیٹیگری ہے ہاؤس لون۔ یہ لون خاص طور پر ان افراد کو فراہم کیا جاتا ہے جو کہ رہائشی پلاٹ کے مالک ہوں اور گھر کی تعمیر کرنا چاہتے ہوں، یا پہلے سے موجود گھر میں مزید تعمیر کروانا چاہتے ہوں، یا وہ گھر کی مرمت اور تزئین و آرائش کا کام کروانا چاہتے ہوں۔ اس کیٹیگری سے آپ 1.5 لاکھ روپے سے 15 لاکھ روپے تک لون حاصل کر سکتے ہیں۔ آگاہی پاکستان سے لون حاصل کرنے کے حوالے سے آپ ان کے ہیڈ آفس یا ریجنل آفس کے ان نمبرز پر کال کر سکتے ہیں، یا اس کے علاوہ آپ ان کے ای میل ایڈریس پر ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ دوستو، امید ہے انٹرسٹ فری لون کے حوالے سے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کر دیں تاکہ آپ کی شیئر کی گئی ویڈیو سے کوئی اور بھی فائدہ اٹھا سکے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آئندہ بھی آپ کو ایسی معلوماتی ویڈیوز ملتی رہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔